السلام علیکم محترم ناظرین، آج میں آپ بھائیوں کے لیے بہت ہی مفید معلومات لے کر آیا ہوں۔ ناظرین، اس طرح کے معلومات مجھے 90% یقین ہے کہ آپ کو اس بارے معلومات نہیں ہوں گی۔ میرا 20 سالہ تجربہ اس بات کا شاہد ہے۔ میں اپنے تجربے کی مطابق آپ سے بات کروں گا۔ میرے دوستو، آج میں آپ بھائیوں کے لیے جو نسخہ طریقہ آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، میرے بھائیوں، اکثر گھروں میں بڑے لوگ بھی یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی اگر آپ کو بیماری ہے تو آپ شہد کا استعمال کریں۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، آپ شہد کا استعمال ضرور کریں، لیکن ایک بات کو ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ شہد کی بھی استعمال کی کچھ طریقے ہوتے ہیں۔ یہ میں آپ کے سامنے جو چھوٹی سی ڈبیا میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ بھی ایک شہد ہے، لیکن یہ تقریباً 3 سے 3.5 سال پرانا شہد ہے۔ میرے بھائیوں، یہ 2 ماہ پرانا شہد ہے۔ اس کا اور اس کا کتنا فرق ہے، اس کے بعد میں آپ کو اور بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ جو میں آپ کے سامنے شہد نکال رہا ہوں، یہ 1997 کا میرے پاس شہد پڑا ہوا ہے اور چھوٹا شہد ہے۔ اس کا کلر، اس کی رنگت، اس کی خوشبو، ہر چیز بدل چکی ہے۔ آپ دیکھیں، خالص تازہ فریش شہد ہے۔ یہ 1997 کا شہد ہے، اس کی شکل دیکھیں، اور یہ 3.5 سال تقریباً پرانا شہد ہے۔ میرے بھائیوں، اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ آپ نے اگر شہد گھر میں لا کر رکھ لیا ہے تو اس کو استعمال کریں، اس کو پرانا مت ہونے دیجیے گا۔ میں آپ کو اپنے جاننے والے کا واقعہ تھوڑا سا بتاتا ہوں۔ دوستو، اس سے پہلے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں،
घंटी वाला बटन भी हो सके तो दबा दें। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरे भाइयों, इस वीडियो को जितना हो सके आगे शेयर करें। ये एक बहुत ही ख़ास वीडियो है मेरे भाइयों। मैंने बहुत ज़्यादा सर्च की है, मैंने बहुत ज़्यादा वीडियो देखी हैं, लेकिन इस बारे किसी ने भी नहीं बताया मेरे भाइयों। मैं आपको बता रहा था कि मेरे एक जानने वाले, उनके यहाँ एक बच्ची पैदा हुई। बड़े घर वालों ने कहा कि इस बच्ची को गुट्टी दी जाए। एक औरत आई, उसने कहा कि मेरे पास छोटा शहद पड़ा है। तो उसने छोटी सी शीशी में शहद था, उसका रंग इस तरह का हो चुका था, इससे ज़्यादा ही होगा। तो उन्होंने बच्ची को एक चम्मच, कुछ घंटों की, एक दिन की बच्ची को जब पैदा होने के बाद गुट्टी दी गई बच्ची को, उन्होंने एक ही चम्मच उस बच्ची को खिलाई तो बच्ची की हालत गैर हो गई मेरे भाइयों। ठीक 2 से 3 घंटे तक उसकी तबीयत ऐसे, सेहत बिल्कुल ख़राब हो गई। वो फौरी हॉस्पिटल लेकर गए, यहाँ तक कि वो बच्ची ज़िंदगी की बाजी हार गई। वो बच्ची इस दुनिया से चली गई। मेरे भाइयों, मैं आपको ये बता रहा हूँ, अगर आपके घर में पुराना शहद पड़ा है तो उसको मत इस्तेमाल कीजिएगा। मेरे पास ये जो शहद पड़ा हुआ है, ये 22-23 साल पुराना पड़ा हुआ है, 1997 का है। देख लें इसकी रंगत, ये कड़वा इतना है, ज़बान से नहीं लगता, ये जहर बन चुका है। मेरे भाइयों, आपके पास अगर पुराना शहद पड़ा है तो इसको इस्तेमाल मत कीजिएगा। अगर आपने नया ख़रीदा है तो उसी साल में ही उसको इस्तेमाल कर लेना चाहिए। ये जो पुराने शहद होते हैं, ये अद्वियात में तो इस्तेमाल हो जाते हैं, लेकिन खाने के ये काबिल नहीं रहते मेरे भाई।